सूरत देखिए मुत्तहिद गर आपके ही नाम पर हो जाए सब, मुत्तहिद गर आपके नाम ही पर हो जाए सब, फिर न बोलेगी दुनिया इनकी हालत देखिए, बोलेगी दुनिया इनकी हालत देखिए। यूं तो बस जितने बने इस्लाम में आने के बाद, यूं तो बस जितने बने इस्लाम में आने के बाद, बस अली ही कुल्ले ईमान बने और नफ्से बस अली ही कुल्ले ईमान पैगंबर बने, बस अली ही कुल्ले ईमान नफ्से पैगंबर बने। जिसको कुदरत ने बनाया वो तो बस गौहर बने, और जो खुद से बने कंकर बने या पत्थर बने।
خون آغوش آمنہ میں کھلا مصطفیٰ سکون خوشیاں ہر ایک ساتھ منانے خوشیاں ہر ایک سمت منانے کی وقت ہے. اب بتائیں خاص شعر لگیں گے. آنسو بہا رہے ہیں زمانے کے بو جہل کردار مصطفیٰ کو سنانے کی بات ہے. مصطفیٰ کو معظم سنا کے حق میں بلانے غیروں کو بزم حق میں بلانے کی رات ہے. پر محمد میں گواہ دیا جا رہا ہوں انجمن محمدی کے سیکریٹری سید حسن علی صاحب سے کوئی تشریف نہیں آ رہا ہے سامنے بیٹھ جا کر کے. میں ایک ایوارڈ انجمن نسبی طلاب جو کلکتہ کی سب سے پرانی اور پہلی انجمن ہے اور عزاداری میں کبھی بھی کسی انجمن سے لوگ پیچھے نہیں رہے. لہذا یہ لوگ حقدار ہے کہ ان کو طاہر درباری کا تقریباً ایوارڈ ان کو پیش کیا جائے. لہٰذا اس وقت موجود ہے ہمارے جرار صاحب آپ سب حضرات کو بہت بہت شکریہ. جس عظیم ہستی کے نام سے یہ ایوارڈ دیا گیا ہے آج میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھ رہا ہوں. میں ایک واقعہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ ایک زمانے میں نیکسل پیریڈ تھا اور پورا بنگال چل رہا تھا. طاہر جرولی صاحب گلگوٹی میں اشرا پڑھ رہے تھے تو 10 محرم کو بنگال بند کا اعلان ہو گیا. جب تو طاہر جرولی صاحب نے 9 تاریخ کو کہا کہ ہر شیعہ بچہ تک جائے گا کربلا اور چاہے جو بھی ہو جائے زیادہ سے زیادہ تعداد میں لوگوں کو جانا چاہیے. اس وقت میری عمر زیادہ تو نہیں تھی, مجھے یاد ہے 10-12 برس تھی. تو میرے ابا نے مجھ سے کہا تھا جب میں اپنے بابا کے ایک ہی بیٹا ہوں کہ تجھے ضرور چلنا میرے ساتھ. اور میرے خیال سے ہر چھوٹا بڑا بچہ گیا تھا اور صبح ملٹری کے سائے میں جلوس ازاں نکلا تھا. تو طاہر جرولی اس شخصیت کا نام ہے جن کو خالی ممبر پہ وہ شیر کی طرح نہیں دہاڑتے تھے بلکہ ان کا پورے قوم میں کنٹرول تھا. اور کلکتے میں آج جو بہت سے لوگوں کو انہوں نے راہ جنت دکھائی ہے یہ انہی کو شرف حاصل ہے. اور بہت بڑی تعداد ہے کلکتے میں جنہیں آپ لفظوں میں کنورٹ کہا جاتا ہے. کنورٹ پر برا لفظ نہیں ہے, جناب حور بھی کنورٹ ہوئے تھے. لیکن جب کنورٹ ہو تو پھر 100% ہونا چاہیے.
बहुत बहुत शुक्रिया वकार साहब का और जितने लोग बैठे हैं। मैं अपने आप को वाकई में बहुत खुशकिस्मत समझ रहा हूँ। वैसे तो मैं सियासी तकरीरें करता हूँ लेकिन आज मैं नर्वस हो रहा हूँ। और खास तौर पे वजाहत भाई ने अपनी अहलिया के जरिए मुझसे प्रेशर डलवाया था उन पे कि मैं जरूर आऊँ, क्या समझिए। तो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, हाज़रीन का शुक्रिया, अहले मटिया उनका शुक्रिया। और मटिया एक बार 2 मिनट में दूंगा आप लोगों के लिए कि मटिया उर्स से लश्कर का बहुत पुराना ताल्लुक है। और इस साल भी मौला अब्बास के कदमों के सदक़े में हम लोगों ने 13 दफ़ा यहाँ की अज़ादारी बर्पा की है। और उसको कबूल करें, बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम अंजुमन मेंबरान और तमाम हाज़रीन का शुक्रिया। एक ऐसी हस्ती को आवाज़ देने जा रहा हूँ जो रजा ट्रस्ट के चेयरमैन और सेक्रेटरी हैं। अभी कई महीने से वैक्सीनेशन का काम इन लोग बहुत अंजाम दे रहे हैं। अपने कौम की औरतों को कहीं और जाने से बचा करके फिरदौस बैन मुबारका में ये इंतजाम किया। तमाम अहले मरजबूत उनकी शुक्रगुजार है और खास करके मैं भी शुक्रगुजार हूँ। लिहाजा मैं चाहूँगा जनाब समीर सलीम साहब और रियाज भाई और जिन लड़कों ने उस मौके पर नौजवान लड़कों ने वैक्सीनेशन के मौके पर जो है वॉलंटियर का काम किया है, उन लोगों से भी गुजारिश है कि वो लोग यहाँ पर तशरीफ लाएं। तनवीर रजा, अकबर हुसैन, मनोवर हुसैन, आइए। गुज़िश्ता साल हमारे सलीम भाई नहीं आ सके थे, उनका तोहफा हमारे पास बाकी है, लिहाजा उनको हम तोहफा पेश कर रहे हैं। सर बोलेंगे तो मुझे शुक्रिया। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। अरे मेरे बाप एक जगह बैठे और भी जो लोग यहाँ मौजूद हैं इस काम में शरीक थे, उनका नाम हमारे बीच जो लोग नहीं हैं उन लोग को आज याद किया जा रहा है। एक है गाजी बिन हैदर जो बहुत ही मोमिन थे, वक्त पे अजान देते थे और आज वो हमारे दरमियान नहीं है, लिहाजा उनके बेटों को हम यहाँ तक दावत दिया है। लिहाजा फिराज साहब तशरीफ लाए और अपने फिराज साहब मौलाना फिराज साहब को गुजारिश है अपना एक तोहफा पूरा। अरे मौलाना कैमरा इधर है, आप उधर घूम के खड़े हुए जा रहे हैं। नहीं, हम लोगों को घर वालों को बुलाया था मगर एक
अजीम नवाब खान के बड़े बेटे यहाँ मौजूद हैं, मगर दूसरे बेटे यहाँ मौजूद नहीं है। और जय हुसैन साहब की बेटे को हमने बुलाया था, जनाब सुल्तान साहब को, वो जरूर आइएगा, मगर वो नहीं आए हैं। तो बहरहाल जो नवाब खान है उनको इसलिए याद किया गया है कि मठिया भुज में बहुत सारे नौजवान नवाब खान हैं, आज भी हैं, हम भी नौ पढ़ते हैं, मगर एक नवा जो पढ़ते थे वो आज सब पढ़ता है। मगर जो दर्द, जो रिक्कत, जो बात उनकी आवाज में थी वो आज तो कोई पैदा नहीं कर सकता। किस मुंह से मदीने की तरफ जाएगी भैया तुम्हें घर जाके कहाँ पाएगी बताइए आप कौन कौन तब उनके बेटे ऐसे दूसरे लोग बंटी की गुजारिश है कि वो माइक पर आए। आप नवाब खान का नाम बताना भूल गया, गुरुल्ला खान हुसैनी साहब, वो उनको मियाँ भाई कहते थे, उनके घर में उनको मियाँ भाई कहते थे। के लोग यहाँ बैठे हुए हैं जो बरसों से यहाँ खिदमत करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट दवा भी देते हैं। तो मेरा दादा अमीर रजा लालू साहब से तो वहाँ अपना की तोबा सुना दें कोई तो हटके रहेगा। एक चेलुम सरजमीन सेंट्रल कलकत्ता में हुआ था जिसको खिताब फरमाया तो मिर्जा मोहम्मद अख्तर साहब ने हाजी करबलाई में हम मौजूद थे मजलिस में। उन्होंने एक वाक़या बयान किया था कि अख्तर साहब कहते हैं कि हम भी तारिक की शादी में मौजूद थे और अक़्द हो रहा था मस्जिद में। जब तैयारी बिल्कुल हो गई, सेगा शुरू करने वाले थे मौलाना, तो फौरन रोका था साहब ने कहा 1 मिनट रुक जाइए, और उठे और मस्जिद के मिंबर पे चले गए और जाके तारीखी मसाइल उन्होंने पढ़ा। सबकी आंखें नम हो गई, दिक्कत हुई, उतर के कहा फौरन बिस्मिल्लाह निकाह पढ़ाइए। फौरन उस नम आंखों में निकाह हो गया। बाद में जब पूछा कि ऐसा क्यों किया तो कहा मेरी ख्वाहिश थी कि मेरी शादी में जनाब सैयदा तशरीफ लाए, यही एक जरिया था उनको अपनी शादी में शरीक। हजरत ये अदारा हमारा 2008 सितंबर में कायम हुआ और इसके अकेले हकदार हम नहीं हैं, हमारे तमाम मेंबरान और अहदेदारान भी हैं। और हर एतवार को हम लोग तकरीबन 150 से 200 मरीजों को दवा फराहम करते हैं। और ये वाहिद अदारा शायद इस सरजमीन पे है जहाँ हर महीने हम लोग मुफ्त चश्मा भी देते हैं, हर महीने मुफ्त आँख का ऑपरेशन भी करते हैं और फ्री चेकअप भी करते हैं हम लोग। ये अदारा बीके चैरिटेबल, इन्होंने कहा इसका पूरा नाम है बीमार करबला चैरिटेबल एंड वेलफेयर सोसाइटी। ये अदारा बहुत उरूज और सवाल से गुजरा और ये यकीन है कि डेंटिक स्ट्रीट से डॉक्टर आते हैं हमारे वहाँ, डॉक्टर इनाम अहमद, उनकी एक पॉली क्लिनिक चलती है होमियो हनीमैन होमियो वर्ल्ड आलिया होटल के पहले। तो उन्होंने कहा था कि हमें तो उम्मीद दी थी कि अदारा चलेगी, इसके अदारे बहुत खुलते भी हैं, बंद भी हो जाते हैं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह 13 साल हो गया अदारा अभी तक चल रहा है। तो हकीकत ये है कि हम लोग तो सिर्फ गुलामी कर रहे हैं। ये अदारा चलने की सबसे अहम वजह यह है कि इस अदारे का नाम है बीमार करबला। हम लोग सिर्फ छोटी सी खिदमत अदा कर रहे हैं। आप लोगों से 3 गुजारिश है। एक गुजारिश ये है कि हमारे पास हैंड्स बहुत कम है, जितने जवान हमारे बच्चे भाई हैं वो इतवार को थोड़ा हमारे साथ वक्त दे दें
دوسرا یہ عام پیغام کر دیں کہ یہ سبوں کے لیے ہے, یہاں سے شفا بڑھتی ہے لوگوں کے لیے. اور تیسرا یہ ہے کہ اگر جو ہو سکے حسب حیثیت امداد بھی کرتے ہیں. شکریہ. کہ جو سیکریٹری ہیں وہ کچھ دور ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, بہت دیر سے تلاش کر رہے تھے, جب ادھر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں سید محمد ظفر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہاں مائک پہ آئیں اور اپنا توبہ کروں گا. مگر کچھ کہنا ضروری. ہمارے ویسے میں بیمار کربلا چیریٹیبل پیداوار وہاں سے نکلا ہوں اور ایک ادارہ اور بنا یہیں میڈیا میں خدمت کر رہا ہے. میڈیکل کے کسی بھی قسم کے سوال کا جواب میں دے سکتا ہوں. مجھے کچھ نہیں معلوم ہوگا میں پیچھے پوچھ لوں گا. تو اس کے علاوہ بیمار کربلا چیریٹیبل میں بھی اور ہم نے بھی کبھی بھی ان کو بلایا. ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں محمد اکبر خان, میرے خیال میں سبھی لوگ جانتے ہوں گے محمد اکبر خان. 10 شب عاشور انہیں جب بھی زنجیری ماتم کے بعد مطلب وہ ایک کیمپ کر کے گئے ہیں 2 بجے, مگر یہ کہ 3 بجے اگر ان کے پاس لوگوں کو بھیجا جا رہا ہے کہ ذرا سلائی کر دیجیے تو وہ بندہ کھڑا رہتا ہے. اور فی الحال جو ہے ہم نے 2-3 سال سے ہم نے بھی ان کو ازدیہ میں بھی ان کی طرف ان کو, تو اگر ہم لوگ اپنی قوم سے باہر بھی اس چیز کو تھوڑا سا بڑھائیں تو شاید وہ اور قریب آئیں گے. اور وہ بندہ ایک کال پہ حاضر ہو جاتا ہے. اور ایک چیز اور بھی ہے کہ محمدی قبرستان میں شاید 10 سال سے جو آبادی ہے ان میں اکثریت کی سرٹیفکیٹ ہونے کے اوپر نہیں کسی بھی ایک کال پہ بندہ حاضر ہو جاتا ہے. تو اگر انہیں یاد کیا جائے تو اچھا ہوگا. اور باقی سب خراشی کے لیے معافی چاہتا ہے اپنے تحفہ قبول کریں. نہیں یہ کہنے کے لیے مومنین سے تعاون ملا ہے وہ بہت ہی زبردست. اس سے بہتر تعاون کر سکتا ہے کہ مومنین سے ہم لوگ کسی بھی پروگرام میں کسی پروجیکٹ میں نہیں ملا ہے جو ویکسینیشن کے کام میں ملا ہے. شکریہ. اب میں آواز دینے جا رہا ہوں ناصران ملت کے پریسیڈنٹ کو, وہ یہاں آئے. ناصران مہدی کے پریسیڈنٹ کو گزارش ہے اور اپنے تمام اراکین انجمن کی جانب سے عید میلاد النبی کمیٹی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مولا ان کی تمام جائز حاجتوں کو پوری کرے. صلوات ان کی صحت و سلامتی کے لیے پڑھتا ہے. منزلت دیکھو کہ یہ جو چادر تطہیر ہے, مصرع تھا کہ احمد و صادق کی ہستی دین کی تصویر ہے. تو مطلب دیکھیں گے کہ منزلت دیکھو کہ یہ جو چادر تطہیر ہے یہ طبیب عالمی کے واسطے اکسیر ہے. منزلت دیکھو کہ یہ جو چادر تطہیر ہے یہ طبیب عالمی کے واسطے اکسیر ہے. اور شعر دیکھیں کہ مجھ سے خاکی کیا کرے عظمت پر ان کی گفتگو. مجھ سے خاکی کیا کرے عظمت پر ان کی گفتگو, جب سوا جبریل سے نالین کی توقیر ہے. مجھ
गुस्सा खाकी क्या करे अजमत पर उनकी गुफ्तगू जब सिवा नालैन से क्या करे अजमत पर उनकी गुफ्तगू जब सिवा नालैन से जब सिवा जिब्रील से नालैन की तौकीर है। और ये भी शेर बतौर खास देखें कि काफिया बतौर खास देखेंगे उलमा कि है अबू तालिब निकाह ख्वाने मोहम्मद मुस्तफ़ा, है अबू तालिब निकाह खाने मोहम्मद मुस्तफ़ा, उनको काफिर सोचना सबसे बड़ी तकदीर है। है अबू तालिब निकाह खाने मोहम्मद मुस्तफ़ा, उनको काफिर सोचना सबसे बड़ी तकफीर है, उनको काफिर सोचना सबसे बड़ी तकफीर है। और शेर देखें ये भी बतौर खास के अर्श से आएगा पत्थर चाहे रहमत साथ हो। बतौर खास देखेंगे, हारिस खुद को बहुत चालाक समझ रहा था। अर्श से आएगा पत्थर चाहे रहमत साथ हो, ये अली का मामला है, मामला गंभीर है। अर्श से आएगा पत्थर चाहे रहमत साथ हो, अर्श से आएगा पत्थर चाहे रहमत साथ हो, ये अली का मामला है, मामला गंभीर है। और शेर देखे बतौर खास के जब पहाड़ों पर भी चढ़ना था तो ले जाते आसा, इशारा है। वाह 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 जब पहाड़ों पर भी चढ़ना था तो ले जाते आसा, जंग भी करनी नहीं और हाथ में शमशीर है। बहुत अच्छे भाई, वाह वाह। जब पहाड़ों पर भी चढ़ना था तो ले जाते आसा, जंग भी करनी नहीं और हाथ में शमशीर है। और शेर देखिए ये भी बतौर खास के कैसे ना अकबर मेरा यूसुफ से ज्यादा हो हसीन, कैसे ना अकबर मेरा यूसुफ से ज्यादा हो हसीन, वो पसीने का है कतरा और ये तस्वीर है। कैसे ना अकबर मेरा यूसुफ से ज्यादा हो हसीन, वो पसीने का है कतरा और ये तस्वीर है। और मफ्ता देखे बतौर खास के पढ़ के जिसको होता है आसिफ कुरान का गुमान, पढ़ के जिसको होता है आसिफ कुरान का गुमान, वो अबू तालिब तेरे दीवान की तहरीर है। पढ़ के जिसको होता है आसिफ कुरान का गुमान, वो अबू तालिब तेरे दीवान की तहरीर है। बावल हमारे सलाम। अब हमारे 2 उम्र रह गए हैं जिनको खतीबुल इमाम अवार्ड से नवाजा जाएगा। मैं वजाहत अली मिर्जा जो इस कमेटी की प्रेसिडेंट है उनसे गुजारिश करेंगे आए अपने हाथों से जो है मौलाना करार साहब और मौलाना जकी साहब और मौलाना कुमैर साहब को अपने हाथों से वो अवार्ड पेश करें। को ब्यूटिफिकेशन और सजाने और संवारने में लगे रहते हैं। मैं इनका बहुत बड़ा शुक्रगुजार हो गया, हमारे को बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। लिहाजा मैं आवाज़ दिया जा रहा हूँ मनवर हुसैन साहब को जो मटिया बोल जाता है गलत मतवली है, उसको गुजारिश है कि तशरीफ लाए अपना इत्तफाक पूर्ण। जानी पहचानी न हो और खतीबुल ईमान अवार्ड के देने के पीछे एक बहुत बड़ी मसलियत है जिसमें हमने और मुन्ने भाई ने मिलकर के कई दिन इसके ऊपर डिस्कशन हुआ है। उसके बाद ये नाम तजवीज़ किया गया है। बहुत सारे उलमा और ज़ाकिरीन हम लोगों की नज़रों के सामने हैं, लेकिन जो खिदमात खुसूसी तौर पर
مولانا ذکی صاحب ہمارے ملٹیپل کے چھوٹے سے ملٹیپل کے ماحول میں عالمگیر سے پریکٹیکل تک انجام دیتے رہتے ہیں، وہ اپنی مثال آپ ہیں، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ جو انعام یا تحفہ یا ایوارڈ جو ان کو دیا گیا ہے یہ بھیجا ہے. یہ جو لوگ یہ اپنے طور پر سوچ رہے ہیں وہ غلط سوچ رہے ہیں. ہم لوگوں نے اس کو دو حصے میں منقسم کیا ہے. اس ایوارڈ کی یہ پہلی سیریز ہے خطیب الایمان ایوارڈ، بہت سارے لوگوں کو دینا، بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے مستحق ہیں. تو ابھی 6 ایوارڈ ہم لوگوں نے دیا ہے. انشاءاللہ 6 یا 12 ایوارڈ اس کے بعد والے سیشن میں جو اگلے ربیع الاول میں ہوگا اس میں پھر ایوارڈ دیا جائے گا. اس طرح سے ہم لوگ خطیب الایمان ایوارڈ آئندہ بھی دیتے رہیں گے، اور اسی دعا کے ساتھ کریں. مولانا ذکی حضرات، کئی بار مولانا کو یہ شکایت تھی کہ آپ سب کو ایوارڈ دیتے ہیں، سب کو ایوارڈ دیتے ہیں، ہم کو کیوں نہیں دیتے ہیں، ہم کو کیوں نہیں دیتے ہیں. تو ہم دماغ دبا رہے تھے کہ ان کو ایوارڈ مل کے ساتھ دیا جائے. تو ہم لوگوں نے ہم سب کو کھلانا شروع کیا. 2 منٹ کا مذہب ماشاء اللہ سے یہ خیر میں اس کا مستحق نہیں تھا. یہ بزرگوں کی ذرا نوازی اور آپ لوگوں کی ہمت افزائی کی وجہ سے جو کرتا ہوں میں اپنے وطن کے لیے، اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے کرتا ہوں. اور چونکہ وطن سے محبت ہے ہم کو، ایک مثال دے رہا ہوں میں کہ ایک دکاندار ہے، ایک دکان ہے، ایک دکان والا ہے اور ایک سیلس مین ہے. 2 فرق ہیں. تو دکان کا درد دکاندار کو زیادہ ہوتا ہے، سیلس مین کو کم ہوتا ہے. سیلس مین اپنا پروفٹ نکالنا چاہتا ہے اور بیچنا چاہتا ہے، اسے فکر نہیں ہوتی کسٹمر دوبارہ آئے یا نہ آئے، اسے اپنے پروفٹ سے مطلب ہے. دکاندار کو درد ہوتا ہے، وہ اس انداز سے کسٹمر کو ڈیل کرتا ہے کہ دوبارہ کسٹمر اس کی دکان میں آئے. تو ہم کو اپنے وطن سے درد ہے، ہم یہاں پیدا ہوئے ہیں، ہم کو درد ہے. ہر طرح کی جو بھی ہم سے ممکن ہو سکتا ہے ہم کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. ہمیں کبھی کوئی شکوہ نہیں کسی نے کیا دیا نہیں دیا، ملا نہیں ملا. الحمدللہ خدا کا شکر ہے وطن میں عزت مل رہی ہے، یہی بہت بڑی چیز ہے، یہی بہت بڑا ایوارڈ ہے. کسی صاحب نے کہا تھا کہ وہ وطن سے پھول سر چڑھا جو چمن سے نکل گیا، عزت اسے ملی جو وطن سے نکل گیا. تو ہم نے اس کے فوراً بڑی شعر پڑھا تھا، وہ دانت کہاں رہا جو تہم سے نکل گیا، عزت کہاں رہی جو وطن سے نکل گیا. جب تک دانت دہن میں ہے اس کی عزت ہے، جہاں دانت دہن سے نکلا اسے لوگ پھینک دیتے ہیں. تو وطن میں عزت پانا بہت بڑی بات ہے. ہم تو باہر جا کے اپنے آپ کو آیت اللہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم فلاں جگہ آیت اللہ ہے، مشتری ہے، سب کچھ کہہ سکتے ہیں، لیکن وطن والے ہمارے بچپن سے لے کے اب تک کی تمام حرکتوں سے واقف ہیں، ہماری بچپن کی شیطانیت سے ہر چیز سے واقف ہے. کہ ذکی کو بڑے ہوتے ہوئے دیکھا ہر چیز سے، وہ اگر عزت دے رہے ہیں تو یہی سب سے بڑی عزت ہے. وہ تو عزت منتشا، وہ تو ذل منتشا، تو عزت دینے والا ہے. اب جہاں اتنا تو 2 منٹ کے لطیفہ سن لیں، اس کے بعد آپ کی زحمت تمام. چونکہ یہاں کچھ ہم نے مشاہدہ کیا اس کو لطیفے کے انداز میں بیان کر رہے ہیں. مولانا اگر وہی صاحب اس کو صاحب ریکارڈ مت کریے گا. مولانا مجتبی حسین قمیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ مائک پہ آئے اور خطیب الایمان ایوارڈ سے بہت آباد ہے، لہٰذا ہم انجمن شبیہ پیغمبر کے صدر سیکرٹری سے گزارش کروں گا کہ وہ مائک پہ آئے اور اپنا تحفہ قبول کریں. میں انجمن علماء اہل بیت کے نواز خان جناب سے گزارش کرتا ہوں گزارش کریں وہ اپنے ہاتھ سے بنائیں.
दुलदुल को लेकर करके शाही इमामबाड़ा से बेलेग्रोड आता था, बेलेग्रोड से शाही इमामबाड़ा थे, जहाँ भी कहीं दुलदुल निकलता था वो दुलदुल को संभालते थे। लिहाजा उनके बेटे मुलारे खान यहाँ मौजूद है, बेटे मुलारे हुसैन मौजूद है, लिहाजा उनसे गुजारिश करेंगे कि वो आए और अपने भाई ने तोहफा करें। ये छोटी दुलदुल है। माशाअल्लाह। को दिया जा रहा है, उनके लिए सूरह फातिहा जरूर पढ़िएगा आप तमाम। मौलाना करार साहब का ये अदीबुल रहमान अवार्ड जो है हम नहीं पाए थे, हमसे भूल हो गई थी, लिहाजा उनकी बेटों को दोबारा पेश करें। देने जा रहे हैं जो हमारे बीच नहीं है, सैयद अब्बास हुसैन उर्फ बासु, जो फरोज़ रज़ा में कभी पीछे नहीं हटे, हर वक्त आगे रहे। 8 मुहर्रम का गुज़रेगा और 3 तारीख को जनाब फातिमा ज़हरा का ताबूत यहाँ से, और 13 रजब को पूरे मस्जिद में चिरागा और भी बहुत सारे काम वो अंजाम दिया करते थे। आज वो हमारे बीच नहीं है, हमको इस बात का बहुत अफसोस है। उनके यहाँ बेटे मौजूद है, मैं उनके बेटे राजन को आवाज़ दूंगा तो आए और अपनी पूरा पुरानी अंजुमन है, 150 साल हुई अंजुमन की तकरीबन। तो मैंने सदर समिति को दोनों को बुलाया था, मगर उसी वजह से सदर साहब नहीं आए, तो लिहाजा उनका तोहफा जो है उनको सिगरेट आएंगे भाई, ठीक है वो आएंगे भाई, किसी 2 मिनट इंतजार करते हैं। और ये कोई अगर से बाकी रह गया है, मुझे पता नहीं था हम लोगों ने टोटी क्यों है, आज तक हम समझ नहीं पाए। तामुल हुसैन और अच्छी बात है टोटी, और हम इनको बोलेंगे जियो तो बोलेंगे जियो तो हमारे बीवी का नाम लेना भाई। तो लिहाजा उनको गुजारिश करेंगे वो माइक पे आए, और आप ये टीम है ये लोग को लेकर के बच्चों को लेकर के आपने अंजुमन कहना ये है मुझे कि इतनी महफिलें हमने अटेंड की, ऐसी बात नहीं है, कलकत्ते से लेकर यहाँ तक बहुत ही महफिल अटेंड की हमने, मगर जो बात आज हमने देखी है हमें बड़ी खुशी है। कोई ऐसा शख्स है जो अपने बीमारी में तकलीफ है पैर में, मगर इस प्रोग्राम के लिए दौड़ आ सकेगा। आज उन्होंने तोहफा जो दिया है मरहूमों को और जलवाले ताहिर साहब को और तमाम अंजुमनों को, ये उनका बड़प्पन है। और मैं ये कहता हूँ कि ऐसे लोगों का साथ देना हमारे कौम को वाजिब है, ये अपने लिए नहीं जाते। आज आप लोगों ने देखा कि इन्होंने क्या किया, जनाब वकार साहब जो कर रहे हैं, कलकत्ते से लेकर यहाँ तक दौड़ते हैं, किसके लिए? इस मटिया बुश के भलाई के लिए, और यहाँ मटिया बुश की तारीफ हो कलकत्ते वाले करें, अल्लाह कामयाब रखे और आइंदा साल ये और बढ़ चढ़ के हिस्सा ले। और ताहिर साहब मरहूम के बारे में मैं एक बात कहना चाहता हूँ, वो ये कि गुलामान अहले बैत में आके जब उन्होंने मजलिस पढ़ी तो उनका ये कहना था कि कमल भाई को उन्होंने कहा कि कमल साहब ये भी बैठे हुए थे सब थे, मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि नहीं कहिए। मैं आप सब प्रोग्राम करते हैं, अंगारों का मातम करते हैं, ताबूत उठाते हैं, सब करते हैं, एक प्रोग्राम मेरे कहने पे आप लोग कीजिए। तो कमल भाई ने फरमाइए सरकार क्या प्रोग्राम? उन्होंने कहा कि आप यौम ज़ैनब मनाइए। पूरे बंगाल में यौम ज़ैनब नहीं मनाया जाता है औरतों में, जबकि वो खुद मजलिस पढ़ते थे तौलिया डाल के,
लेडीज पुलिस, मगर ये है कि आज वो हमारे सामने नहीं है, साथ नहीं है। अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। और घर वाले का बहुत बेचैनी से इंतजार था, वो बेचैनी मेरी अब दूर हुई। जब उनको आते हुए देखा तो हमारी बेचैनी दूर हुई है। वो है गुलाम असगर साहब, जो उनके वालिद सैयद अब्दुल हुसैन साहब, जो सोस्तान थे और कौम की खिदमत में लगे रहते थे। हम उनको पिछले साल नहीं उनको बुला सके, तो लिहाजा हमको एहसास हुआ कि उनको इस महफिल में शरीक किया जाए। लिहाजा मैं जनाब सैयद गुलाम असगर साहब से गुजारिश करूँगा तो मैं प्यार अपने तोहफा करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि आज मेरे वालिद को याद किया गया और उन्हें इस इनाम से नवाजा गया है। अफसोस मुझे दुनिया में नहीं है, इस बात से मुझे बहुत अफसोस है। उन्होंने बहुत खुलूस दिल के साथ उन्हें मसीह खानी सोसानी गालिबन 60-65 साल सरजमीन मटरगुज में उन्हें अंजाम दी। अभी खसूस अंजुमन असवरिया के लिए बहुत सारे खिदमत में अंजाम दिए। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमें हर साहब का, तमाम सामीन का, कि इस पुरस्कार को, इस इनाम इकराम को मुझे अदा किया गया है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और आने वाली जो न्यू जनरेशन है उन लोगों को एक बहुत बड़ा सबक है कि वो भी अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर गुजरे ताकि आने वाली दिनों में उनको याद की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह से गुजारिश करूँगा एक साहब उनको पूछ करें तो वो कहा हमसे भी इमामबाड़े से भी बंगलों से दूर बैठे हुए हैं हमारे शहजादे भाई, तो बहुत दूर बैठे हुए उनसे गुजारिश करेंगे यहाँ पर आए और एक साफा कबूल करें। अब मैं मोहम्मद हुसैन करबला की बच्ची कर में रहते हैं, उनसे गुजारिश करते हैं कि मैं कुरान करीम एक साफा पेश किया जाए। मैं मसला याद आ गया क्या कि हकदार तस्वीर अंगार बसे, हकदार तस्वीर अंगार बसे, जिसका हक है उसको मैं हक नहीं दी और पूरे में अपने बांटना शुरू कर दिए। सबसे पहले हकदार तो हमारे मंजिल अब्बास साहब है और मोहम्मद अल्लाह भाई, ये इतना कौमी खिदमत करते हैं हर जगह बिना बुलाए और वो पहुँचते हैं, कौमी खिदमत करते हैं बेलौस। तो लिहाजा हम दोनों से कहेंगे यहाँ पर आए अगर तो तोहफा कबूल करें। आइए तोहफा बाहर भी बनाए, बाहर आए, आइए लड़ाकू आदमी, लड़ाकों की बात इधर देख रहे हैं, दर से पर आते शुक्रिया भाई आप लोग। बहुत बहुत शुक्रिया भाई। अब मैं अंजुमन गुलामान मासूम टीम के एक एक्टिव मेंबर से गुजारिश करूंगा जनाब वसीम हैदर उफजौन से ये शो उनको करना। शुक्रिया। हमारे बच्चों को याद किसी को मैंने मदू किया है, अगर वो नहीं आए हैं तो उसे गुजारिश है कि हमारा हमको कम से कम इशारा कर देना, किसी को भूल गए। एसएल भाई नहीं आया, अच्छा ठीक है, एसएल भाई नहीं आए हैं और जनाब अफसर साहब नहीं आए हैं, 25 दिन में अंजुमन मोहम्मद और नसर अब्बास दरिया है, लिहाजा उनके ससुर यहाँ मौजूद हैं, लिहाजा वो तोहफा हमको देते हैं। आइए
5 अशात बोलिए यार, 5 और मौलाना से नासिर मठ के दूसरे को बुलाया, वो 5 शेर पढ़े। आप तमाम बता की खिदमत में इस बुलाने जिस्म की मुबारकबाद पेश करता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि इस जश्न के हकीकी वारिस की खिदमत में इस जश्न की मुबारकबाद आवाज़ बुलंद नारे सलावत के जरिए बहुत ज्यादा हो जाएगा। मतलब बतौर खास तमाम फरमाए कि इस कदर इस्लाम को मिलजुल के रुसवा कर दिया। देखिए सबको सब कुछ मिल गया है, अब सब मुतमईन है, तो अब बोलने का भी हक है आप लोग। इस कदर इस्लाम को मिलजुल के रुसवा कर दिया, करके इजमा आपने झूठों को सच्चा कर दिया। इस कदर इस्लाम को मिलजुल के रुसवा भाई बहुत अच्छे, वाह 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 इजमा आपने झूठों को सच्चा कर दिया। और नाम हैदर से था रिश्ता पहले ही गहरा मेरा। बतौर खास शेर समाज फरमाए कि नाम हैदर से था रिश्ता पहले ही गहरा मेरा, माँ ने घुट्टी में पिलाकर और गहरा कर दिया। नाम हैदर से था रिश्ता पहले ही गहरा मेरा, माँ ने घुट्टी में पिलाकर और गहरा कर दिया। खुल ही जाएगा हसन की सुलह का जो राज है, खुल ही जाएगा हसन की सुलह का जो राज है। बस अभी कासिम ने जो मैदान में हमला कर दिया, बस अभी कासिम ने जो मैदान में हमला कर दिया, और यूं लगा ये आसमां छूकर जमीन पर आए हैं। यूं लगा ये आसमां छूकर जमीन पर आए हैं। मैंने इन हाथों को जो मातम में ऊंचा कर दिया, मैंने इन हाथों को जो मातम में ऊंचा कर दिया। और देख आया था लबों पर सिसकियां वो इसलिए, देख आया था लबों पर सिसकियां वो इसलिए, उसकी गैरत ने समंदर को भी खतरा कर दिया, उसकी गैरत ने समंदर को भी खतरा कर दिया। बसर खास शेर समाज फरमा उसके बाद मक्ता के भाव उसके और भी बढ़ने लगे हैं अर्श पर। अभी तक जोर से पढ़ा है, एक शेर आहिस्ते से पढ़ के देखता हूँ कि आप कैसे सुनते हैं। भाव उसके और भी बढ़ने लगे हैं अर्श पर, भाव उसके और भी बढ़ने लगे हैं अर्श पर। जब से ज़हरा ने तेरी चौखट पे सजदा किया, चौखट पे सजदा कर दिया। डर रहा था मैं अकेला कब्र में बैठा दिल, और मेरे मौला के कदमों ने उजाला कर दिया। आज अपनी गलतफहमी को दूर करना चाहते हैं। हमको ये गलतफहमी थी कि हम ही बेकार, मगर हमको पता चला कि नहीं, हम बेकार नहीं है, कोई और भी बेकार। चला आए वो महफिल में जो महफिल से बाहर है, चला आए वो महफिल में जो महफिल से बाहर है। हकीकत में जो महफिल में है वो जन्नत के अंदर है। चला आए वो महफिल में जो महफिल से बाहर है, हकीकत में जो महफिल में है वो जन्नत के अंदर है। और दो शेर और है, बहुत करवाया है। नजासत आ ही नहीं सकती कभी मौला की महफिल में, नजासत आ ही नहीं सकती कभी मौला की महफिल में। जो अंदर था वो अंदर है, जो बाहर था वो बाहर है। मैं नासिर मठ अपना कलाम पेश करूं, और इसके बाद जो हमारे बनारस से मेहमान आए हैं उनसे भी गुजारिश है कि वो यहाँ नसीब में आए, इसके बाद वो करेंगे। और तमाम हमने जो गुजारिश है कि महफिल के बाद सब तबरुक नोश करके जाएंगे और इत्मीनान से करेंगे। कोई परेशानी की बात नहीं है, काफी बार बना के रखा है। 5 लगाया तो बनाइएगा तो
5 अशार पढ़िएगा, मैं 4 ही अशार पढ़ूंगा। हिंदी के हवाले से शेर समाप्त करिएगा कि देखा जो मैंने ख्वाब में जलवा रसूल का, देखा जो मैंने ख्वाब में जलवा रसूल का, मत पूछिए मैं हो गया शैदा रसूल का, देखा जो मैंने ख्वाब में जलवा रसूल का। देखिए मौलाना कि मत छीनिए किसी से किसी के हुकूक को, किसी के हुकूक को मत छीनिए किसी से किसी के हुकूक को, अपना ये जनाब तरीका रसूल का, अपना जनाब तरीका रसूल का, और गैरों से पूछने की जरूरत नहीं हमें, जरूरत नहीं हमें, गैरों से पूछने की जरूरत नहीं हमें, कुरान बता रहा है सलीका रसूल का, कुरान बता रहा है सलीका रसूल का। मक्ता देखिएगा कि नासिर की क्या मजाल पढ़े नात मुस्तफा, पढ़े नात मुस्तफा, कुरान पढ़ रहा है हसीदा रसूल का, कुरान पढ़ रहा है हसीदा रसूल का। अस्सलाम वालेकुम। रब बेमिसाल है तो नबी लाजवाब है, रब बेमिसाल है तो नबी लाजवाब है, उन पर तमाम नेमतें सब बेहिसाब हैं। आले नबी तो खुद के, आले नबी तो खुद के खिलते गुलाब हैं, आले नबी तो खुद के खिलते गुलाब हैं, ये असल में खुदा के ही जज्बों के बाब हैं। तेरे किसा जमा खुदा के हैं राज दाग, ये मस्तर रब की खुली एक किताब है। 12 इमाम अपने मौ आफ्ताब हैं, 12 इमाम अपने मैं आफ्ताब हैं, हसनैन ही तो खुद के असली शबाब हैं। दिखलाया कोहे तूर पर मूसा पर एक झलक, दिखलाया कोहे तूर पर मूसा पर एक झलक, फरमाया रब ने मूसा हुए महबूब हैं। ये पेड़ बूटे बुलबुले नगमा कुना है सब, ये पेड़ बूटे बुलबुले नगमा कुना है सब, आमद है उनकी जो के सरापा गुलाब है। सदका लुटाते किरणों की जिन पर कमरो शम्स, सदका लुटाते किरणों की जिन पर कमरो शम्स, कुदरत निसार होती यही कामयाब है। ईमा की रोशनी में जरा डूब के देखो, खुद हुस्न है नकाब तो जलवे हिजाब है। उम्मत के सरकशों से वो लेंगे इंतकाम, कायम खुदा के आईने हक की किताब है। ये राज गैब रब ने है सबको बता दिया,
یہ راز غیب رب نے ہے سب کو بتا دیا، نیلی کے انتظار میں لاکھوں ثواب ہیں۔ اے سرفراز تیری جو آنکھیں ہیں منتظر، اے سرفراز تیری جو آنکھیں ہیں منتظر، خود کہہ اٹھیں گے دیکھ لو اب بے، خود کہہ اٹھیں گے دیکھ لو اب بے نقاب ہیں۔ میں آپ تمام حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس وقت جب میں خود ایوارڈ لینے آیا تھا کچھ کہہ نہیں سکا، میں کمیٹی کا وقار صاحب کا وزار صاحب کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دو باتیں جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس ایوارڈ کے نسبت سے، یہ جو ایوارڈ ہے مولانا طاہر صاحب سے منسوب ہے، ان کے نام سے، تو جو بزرگوں سے سنا اب تک اور محفل کی شروعات میں واقعات بتائے ان کی نصیحتیں، مجلسوں کے نقطے، ان کے تاریخی واقعے جو بھی ان سے متعلق باتیں تھیں بیان کی ہیں لوگوں نے، اس سے جو نتیجہ میں سمجھوں میں وہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ پہلی بات یہ کہ اس زمانے میں یا جو طاہر صاحب کی خصوصیت تھی اس وجہ سے تھی کہ ان کا مجلس پڑھنا خلوص کے ساتھ تھا، تو جو بھی خلوص سے مجلس پڑھتا ہے اس کی عزت ہمیشہ رہتی ہے۔ تو ہماری ذمہ داری یہ ہے انہی ذاکروں کو اہمیت دیں جو خلوص سے پڑھتے ہیں، ان کو نظر انداز کر دیا جائے جو ڈیمانڈ لے کر کے پڑھتے ہیں، اور سننے والوں کی ذمہ داری۔ طاہر صاحب کے انتقال کو لگ بھگ 35-40 سال ہو چکے ہیں، لیکن یہ سننے والوں کا کمال تھا کہ 35 سال بعد بھی ان کی باتوں کو یاد رکھا ہے، ان کی نصیحتوں کو یاد رکھا۔ آج یہ چیز کم ہو گئی ہے، آج مجلسیں یاد نہیں رہتی، تبرک یاد رہتے ہیں۔ تو اگر آج بھی ہم خطبہ کی مخلص خطبہ کی مجلسوں کو، نقطوں کو، ان کی باتوں کو یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ وہ دور بھی آئے گا کہ پھر کوئی طاہر جرولی پیدا ہو جائے۔ ورنہ مخلص خطبہ جو نہ ہی کوئی ڈیمانڈ کرتے ہیں نہ فرمائش کرتے، خلوص سے جو خدمت کر رہے ہیں وہ گمنام ہو رہے ہیں، جو ڈیمانڈ کر کے فرمائشیں کر کے اچھل کے مجلسیں پڑھتے ہیں، بس انہی کا نام ہو رہا ہے۔ تو میں ادارے کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ ادارے نے ان مرحوم اس عظیم شخصیت کو یاد رکھا، ان کے کارناموں کو یاد رکھا، اور ہم لوگوں کو اس قابل سمجھا کہ ان کی خدمت کا صلہ جو انہوں نے کیا اس کے نام کے ذریعے سے ہمیں بھی اس میں منسوب کر کے شامل کر لیا، اور دعا ہے پروردگار ہم سب کو توفیق دے کہ ہم سب دین کی مخلصانہ خدمت کر سکیں، دین میں ہم خلوص سے کام کر سکیں، ریاکاری، اداکاری، جانبداری نہ ہو، بس خلوص ہو، خلوص ہو، خلوص ہو۔ بہت بہت شکریہ آپ سے۔ اس کے بعد اس محفل کے ناظرین جناب اسلم کربلائی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنا تحفہ قبول کریں۔ علی مرزا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنا تحفہ قبول کریں۔ اس کے بعد جناب سلطان بھائی سے گزارش ہے کہ وہ آئے اور اس کمیٹی کے ممبر ہیں اور آئے اور آنے پر اپنا تحفہ قبول کریں۔ اور محمد و آل محمد بہت ہی مخلص، ہر جگہ مجلس میں، ہر محفل میں وقت پر رہتے ہیں اور آخر تک رہتے ہیں، بہت ہی مومن اور مخلص انسان ہے، ان کی سلامتی کے لیے بلند سلام۔ آخر میں اس کمیٹی کے سیکریٹری جناب وقار صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنا تحفہ قبول کریں۔ اس کا جو کچھ حق ادا کیا
اگر آپ لوگ اجازت ہو راستے مشکل سے آسان ہو راستے مشکل سے آسان ہو گئے یہ دیکھ کے سب کے سب حیران ہو گئے راستے مشکل سے آسان ہو گئے یہ دیکھ کے سب کے سب حیران ہو گئے اور جب دنیا میں قدم رکھا ہمارے نبی نے جب دنیا میں قدم رکھا ہمارے نبی نے پتھر بھی کلمہ پڑھ کے پتھر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے مچانوی صاحب کے سامنے علی کو ایک مرحوم کے تعلق سے یہاں محفل کی گئی تھی ریاض ان کے سامنے کہہ رہے ہیں وہ مصرا علی کو بادشاہ کائنات کہتے ہیں علی کو بادشاہ کائنات کہتے ہیں علی کی راہ کو راہ نجات کہتے ہیں علی کو بادشاہ کائنات کہتے ہیں اور علی کی راہ کو راہ نجات کہتے ہیں علی کا چاہنے والا کبھی نہیں مرتا علی کا چاہنے والا کبھی نہیں مرتا علی کے عشق کو آب حیات کہتے ہیں علی کے عشق کو آب حیات کہتے ہیں اب میں صدر محفل سے گزارش کروں گا کہ آئندہ سال تک کے لیے محفل کو ملتوی کیا جائے اور ہم لوگوں سے کسی قسم کی بھی کوئی بھی اگر خطا ہو گئی ہوگی غلطی ہو گئی ہوگی تو آپ تمام لوگوں سے معافی چاہتے ہیں اور تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سب لوگ نوش کر کے جائیں گے اتنا سے نوش کریں گے بھرپور کھا کے جائیں گے آپ حضرات کھڑے ہو جائیں آپ کھڑے ہو کر دعا کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ بحق محمد وعنت المحمود وبحق علي وعنت الأعلى وبحق فاطمة وعنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وعنت المحسن وبحق الحسين وعنت قديم الإحسان وبحق قسمة العلمة الطيبين الطاعون خوب الحسين قال والے پروردگار اس کا عبادت کو قبول فرما جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور کر دے جو مقروض ہے ان کی قرضوں کو ادا فرما بانیان محفل کی کاروبار میں ترقی عطا فرما بے روزگار میں ترقی عطا فرما والے پروردگار دنیا میں زیارت قبر حسین علیہ السلام نصیب عطا فرما اور آخرت میں شفاعت مولا حسین علیہ السلام نصیب عطا فرما والے پروردگار ہمارا آخری امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما اور ہم سب کو ان کے مخلص اور خاص انصار میں شمار فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا